हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। मैं हूँ प्रतीक्षा। मैं हूँ पैडी। तो आज हम वीडियो लेके आए, उसका नाम है द स्टोरी ऑफ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एंड मलकुल मौत। तो ये बयान होने वाला है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जी का। तो आप हमारे साथ आखिर तक देखिए। तो चलो पहले वीडियो देखते हैं। लेट्स गो। तो ये बुखारी मुस्लिम दोनों में मौजूद है कि इंसानी शक्ल में हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम आए और कहा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि आप अपने रब के हुक्म को ओबे कीजिए, यानी अपनी जान मेरे वाले करो। उन चंदा चलता फिरता बंदा होवे, उन्होंने कहा हाँ जी सर चलो तैयारी जे। और फिर मूसा अलैहिस्सलाम, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक थप्पड़ मारा उसको, उसके से उसकी आंख निकल गई। अब जाहिर है कि हज़रत मूसा के साथ तो मिसबिहेव नहीं कर सकता था ना, अल्लाह का भेजा हुआ पैगंबर था वो। और आपको पता है ये चारों फरिश्तों के पैगंबर हैं, जिब्राइल, मिकाईल, इसराफील और इज़राइल यानी मलकुल मौत अलैहिमुस्सलाम अजमाइन। ये अंबिया के यानी फरिश्तों के अंबिया हैं, इसी वजह से ये इंसानों के अंबिया के उस्ताद भी हैं, वरना नबी का उस्ताद गैर नबी नहीं हो सकता। ये मैं आपको लॉजिकली बता रहा हूं। तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अंबिया में से हैं, फरिश्तों के अंबिया में से। तो वो फिर अल्लाह ताला के पास वापस चले गए। हज़रत मलकुल मौत कहा कि या अल्लाह मुझे इस बंदे के पास भेजा है जो मरने को पसंद नहीं करता। मरने को तो कोई भी नहीं पसंद करता। तो अल्लाह ताला से उन्होंने रिक्वेस्ट की, तो अल्लाह ने उनकी आंख उनको वापस कर दी। यार हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम की आंख निकल जाए तो वो किससे मिलती है? अल्लाह से। तो आपका तो फरीदुद्दीन गंजे शकर का वाकया मशहूर है कि उन्होंने कि आण दे आंख आंदी है तो आण दे। सर कोई नहीं आंख दे सकता। हाँ, अल्लाह अगर किसी नबी को मोज़ा दे, जैसे कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के लिए आता है, वो तो साबित है। वरना अगर वो कहता है कि बुजुर्ग भी दे सकता है, तो उस बुजुर्ग के मानने वालों की आंख निकलवा देते हैं, जाके बुजुर्ग से लेके बताएं। कोई कुछ नहीं कर सकता, इज़राइल भी नहीं कर सकता। अच्छा, एक कहते इज़राइल को रूह खो ली, गीची मरोड़ दे 2 मिनट थोड़ी रूह खोने वाले हो। तो वो तो पैगंबर था ना। बुखारी मुस्लिम में हदीस है कि अल्लाह ताला किसी पैगंबर को उस वक्त तक मौत नहीं देता जब तक कि उसके सामने ये ऑप्शन ना रख दे कि वो चाहे तो अपनी उम्मत के पूरे टेन्योर तक जिंदा रहे। और बुखारी मुस्लिम में अल्फाज है कि नबी इस्लाम को भी ये ऑफर आई थी, लेकिन आपने अल्लाह को अल्लाहुम्मा रफीकल आला कह दिया था, वरना आप क़यामत तक जिंदा रहते। अपने उम्मत, आपकी तो उम्मत का टेन्योर भी लंबा है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने वो थप्पड़ मारा, वो अल्लाह के पास गए। बुखारी मुस्लिम के अल्फाज हैं, अल्लाह ने आंख वापस की, वापस है और कहा अच्छा इस तरह करो। अल्लाह को तो पता था ना बंदा जरा जज्बाती, मेरा ही बंदा है, तो लिहाजा मेरा भी गुस्से का बुरा ना माना चले। मनु ही अल्लाह ने बनाया, हर बंदे की नेचर अपनी है। अबू बकर उमर नहीं बन सकते, उमर अबू बकर नहीं बन सकते, दोनों की अपनी नेचर है। अ मैन कैन नेवर ग्रो आउट ऑफ हिज स्किन। इंसान जितना भी मोटा हो जाए अपनी स्किन से बाहर नहीं निकल सकता। जो शाकिला अल्लाह ने दिया है उसके अंदर ही उसकी वो हुई होती है, बिल्टअप। बहरहाल अल्लाह ने फरमाया अच्छा मूसा से कहो कि किसी बैल की पुश्त पे अपना हाथ रखे, उसके हाथ के नीचे जितने बाल आ जाएंगे ना उतने साल और जिंदगी बढ़ गई। सर वो तो सैकड़ों बाल बनते हैं। तो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ये जब पैकेज लेके आए नया कि हज़रत पहली तो माजरत हुण ए पैकेज है, तुम्हारी मर्जी है। देखो मनी फिर मूसा दी गई है, होना तो चाहिए था कि जिसने मारा है उसे बदला लिया जाता, देखो लाडला। तो उन्होंने कहा अच्छा इतने साल मैं जिंदा रहूं फिर क्या होगा? उन्होंने कहा फिर मौत, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़ातुल मौत, हर जी रूह ने मौत का मजा तो चखना है। तो फिर उन्होंने कहा जब इतने साल बाद मरना ही है तो अब क्यों नहीं, जब ये मैंने जाम पीना ही है मौत का। तो फिर उन्होंने कहा ऐ अल्लाह बस मैं तुझसे ये दुआ करता हूं कि मुझे अर्ज़ मुक़द्दस यरूशलेम के करीब कर दे, मैं इतना करीब हो जाऊं कि वहां से अगर कोई पत्थर भी फेंके ना तो मेरी कब्र तक पहुंच जाए, वो मुक़द्दस जमीन के। जैसे हमारी भी ख्वाहिश होती है बकी गरकत में दफन हो। मुस्लिम शरीफ में हदीस है कि जिसने मदीने के मसाइब पे सब्र किया तो मैं उसका शफी बनूंगा। तिरमिज़ी में अल्फाज है कि
ہو سکے تو مدینے میں مرو, جو مدینے میں مرے گا میں اس کی شفاعت کروں گا. اور بخاری میں حدیث ہے, حضرت عمر کہا کرتے تھے, اے اللہ مجھے شہادت کی موت دینا, اپنے رسول کے شہر مدینہ میں موت دینا. اللہ نے دونوں ان کی دعائیں قبول کر لیں, کیونکہ سب سے پہلے شفاعت اہل مدینہ کی ہونی ہے, بشرطے کہ وہ آپ کے فرقے کا ہو. ہاں سر, فضائل مال والے شیخ زکریا صاحب بھی مدینہ شریف بقیہ غرقت میں دفن ہے, اور فضان سنت والے الیاس قادری صاحب کے پیر صاحب ضیاء الدین مدنی بھی وہاں پہ دفن ہے, اور ہماری ماں سیدہ عائشہ بھی وہاں دفن ہے, امام حسن علیہ السلام بھی وہاں پہ دفن ہے, امام باقر بھی وہاں پہ دفن ہے, امام مالک بھی وہاں پہ دفن ہے, حضرت عثمان غنی بھی وہاں پہ دفن ہے, اور عبداللہ ابن ابی بھی وہاں پہ دفن ہے. قبروں سے کوئی فرق نہیں پڑتا, اتنے نیک لوگوں کے ساتھ اس منافق کی قبر بھی ہے. پہلے انسان کے قبرستان ہوتے سن نا. تو اچھا, انہوں نے دیکھ لے اس سے اسرائیل سے نہیں کہا کہ منو جا لین دے, اللہ سے ہی مانگا ہے, تو اللہ نے ان کو قریب کر دیا. اور نبی علیہ السلام فرماتے ہیں جب وہ قریب ہوئے تو وہاں پہ ان کو موت دے دی, اور اگر میں چاہوں تو تمہیں سرخ ٹیلے کے پاس موسیٰ علیہ السلام کی قبر بھی دکھا سکتا ہوں. یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام گمنامی میں ایک قبر میں دفن ہے, کوئی مزار نہیں ہے سر. مزار یا لوگوں کا آنا اگر بزرگی کی دلیل ہو تو وہ بزرگ جس کا نام قرآن میں 125 دفعہ ہے, موسیٰ علیہ السلام, اس کی قبر بھی ان نون ہے. ظاہر ہے جب وہ اکیلے وہاں پہ, بخاری مسلم میں, صحیح مسلم میں 2 حدیثیں ہیں, آپ علیہ السلام فرمایا میں نے شب معراج سرخ ٹیلے کے پاس موسیٰ علیہ السلام کو قبر میں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے, اگر میں وہاں سے گزروں تو میں قبر بھی دکھا سکتا ہوں. اور اللہ کہہ رہے ہیں آخرت کی زندگی میں اس کا دنیا سے کوئی تعلق نہیں. تو یہ واقعہ بالکل درست ہے. اس پہ منکرین حدیث کا یہ والا اعتراض جو تھا وہ غلط ہے, کہ وہ مطلب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ایک طبیعت تھی, وہ کہتے ہیں نہیں, وہ نافرمانی کی ہے, اللہ کے حکم کے لیے آئے تھے. اب پتہ نہیں اس وقت کیا گیون سرکمسٹانسز تھے, ہو سکتا ہے وہ ایکسپیکٹ کر رہے ہوں کہ اس نے مجھے آگے آفر کیوں نہیں دی ہے. جیسے نبی علیہ السلام کی بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ کوئی نبی بھی آفر کے بغیر نہیں مرتا. تو دیکھو نا بھائی, پھر پیکیج لے کے آیا ہے نا, وہ پہلے لے کے آتا ہے نا. ٹھیک ہے, باقی ہر چیز اللہ کی مرضی سے ہی ہو رہی ہوتی ہے. ایک واقعہ بننا تھا, بن گیا. اللہ تعالیٰ نے تھوڑا فرشتوں کو بھی جلال دکھا دیا موسیٰ علیہ السلام کا. تو باقی وہ جب پیکیج لے کے آیا تو پھر دیکھیں انہوں نے اس کے ڈیل صحیح طریقے سے کیا. تو موسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے ہیں, پیغمبر ہیں, اور اللہ کے بڑے لاڈلے ہیں. سو گائز, یہ تھا آج کا ویڈیو. تو حضرت موسیٰ اور ملک الموت, ان کے بارے میں کہانی بتائی ہے. اور جب اللہ نے ملک الموت کو بھیجا تھا حضرت موسیٰ کے پاس, تب انہوں نے بتایا اللہ کو کہ یہ آدمی مرنے کو تیاری نہیں, مطلب ہر کوئی مرنے کو تیاری نہیں ہوتا. تب اللہ نے ملک الموت کو ایک صلاح دی اور ایک آفر دی کہ آپ جاؤ موسیٰ کے پاس اور ان کو کہو کہ بیل کی پوچھ پر آپ ہاتھ رکھو, آپ بیل کی پوچھ پر ہاتھ رکھو, اور وہاں پہ جتنے بھی بال آئیں گے اتنی سال تک آپ جیئیں گے. تو وہاں اس میں تو بہت سارے بال آتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ اس کے بعد کیا, اس کے بعد تو پھر سے مرنا ہی ہے. تو تب مرے کیا, ابھی مرے. تو ابھی مرنے کے بعد انہوں نے ایک بتایا کہ جہاں کون سی جگہ کا نام بتایا, وہاں سے اگر پتھر بھی پھینکے تو ان کی قبر کو لگے. انہوں نے ایک فیکٹ بھی بتایا کہ جو حضرت موسیٰ ہے ان کا قرآن میں 125 بار نام ہے, اور ان کی جو قبر ہے وہ ابھی تک اننون ہے. سٹارٹنگ میں انہوں نے بتایا تھا کہ جو حضرت اسرائیل علیہ السلام ہے وہ ایک انسان کی شکل میں حضرت موسیٰ کے پاس گئے تھے, اور ان کو بولے کہ اللہ کا حکم کا پالن کیجیے, آپ کی جان ہمارے حوالے کرو. تو انہوں نے ایک تھپڑ مارا تھا اور ان کی آنکھ بھی گر گئی تھی. مطلب وہ حضرت موسیٰ کو, کیونکہ اللہ کے پیغمبر تھے تو ان کو کچھ کر بھی نہیں سکتے تھے, کیونکہ وہ تو یہ اسٹارٹنگ میں یہ بتایا تھا. اس کے بعد میں اور بھی وہ سٹوری بتائی. تو آج کی ویڈیو کیسی لگی بتائیے کمنٹ کر کے, اور ہمارے چینل پہ یدی نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ لائک اور شیئر کیجیے. تو ملتے ہیں ایسے ایک اگلی ویڈیو میں.